बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन, यकीनन आप लोग खैर अफियत के साथ होंगे। बड़ी अहम और लेटेस्ट न्यूज़ तारिक लब्बैक के हवाले से और गिरफ्तार शुदा जो कारकुनान है तारिक लब्बैक के हवाले से, उनके लिए गुड न्यूज़ आई है। इंशाल्लाह वो भी आज शेयर करेंगे। इसके अलावा जो ट्रेंड चलाया था तारिक लब्बैक के कारकुनान ने, कीबोर्ड वॉरियर्स ने, उसके हवाले से बात करेंगे कि वो कहाँ तक जा पहुंचा है और कहाँ कहाँ उसकी जनाब वाला धूमें हो रही हैं और किन लोगों को तकलीफ हो रही है और किन लोगों को खुशी हो रही है, उस हवाले से बात करेंगे। और इसके अलावा एक और अहम न्यूज़ जो है वो आपके साथ इंशाल्लाह आज की वीडियो में शेयर करेंगे पीर सैयद ज़हीरुल हसन शाह साहब के हवाले से। जी मोअज़्ज़ज़ सामीन, सबसे पहले वीडियो शुरू करते हैं। आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और बेल का आइकन दबा दीजिएगा ताकि हर आने वाली लेटेस्ट न्यूज़ जो है और जो लेटेस्ट वीडियो है आपकी खिदमत में वो बर वक्त पहुंच सके। सबसे पहले बात करते हैं तारिक लब्बैक के हवाले से। चूंकि जो लोग गिरफ्तार हुए थे मुरीदके के अंदर या मुरीदके के बाद आज तक जिन लोगों को क्रैकडाउन करके गिरफ्तार किया गया था, उनके हवाले से जो अच्छी खबर आई है वो ये आई है कि चूंकि सुबह से और कल से इंशाअल्लाह तंजीमुल मदारिस के जो बोर्ड के सालाना पेपर हैं, इम्तिहानात है, उनका आगाज हो रहा है, जिसमें तलबा जो हैं जिन्होंने दाखिले अपने भेजे थे, कल इंशाअल्लाह उनके पेपर होने। तो हुकूमत की तरफ से ये उन्हें एक सहूलत दी गई है कैदियों को, गिरफ्तार कारकुनान को, कि जेल के अंदर उनके लिए एक इम्तिहानी मरकज कायम कर दिया गया ताकि वो लोग जो हैं वो अपने इम्तिहानात जो हैं उनको बखूबी दे सकें और फिर वहां पर जनाब वाला उनके लिए सारी फैसिलिटीज जो हैं वो भी जनाब वाला पूरा एक इम्तिहानी सेल जो है वो बनाया गया है। ये एक अच्छी खबर है कारकुनान के लिए, गिरफ्तार कारकुनान के लिए, कि चलें वो अपना कम अज कम साल जो है वो ज़ाया होने से बच जाएगा। और इसके अलावा कुछ लोगों का ये भी एतराज था कि जनाब हमने तो तैयारी नहीं की, चूंकि काफी दिन हो गए हैं। आज आपको पता है कि 3 महीने हो चुके हैं सादे मुरीदके को, तो उससे लेकर आज तक काफी लोग हैं जो तलबा थे मदारिस के, जाहिर है वो गिरफ्तार थे, तो गिरफ्तार के दौरान जाहिर है वो तैयारी तो नहीं कर सके। तो उनके लिए तंजीमुल मदारिस बोर्ड की तरफ से ये एक सहूलत और फैसिलिटी आई है कि वो लोग जो हैं वो 6 महीने बाद जो दोबारा ज़िमनी जो पेपर होंगे, जो उनके सप्लीमेंट्री होंगे, उनके अंदर वो अपना दाखिला भेज सकते हैं और इस दौरान वो आल होंगे और अपना दाखिला जो है वो सालाना जो है वो उसके अंदर भेज कर वो इम्तिहान दे सकते हैं। तो ये एक अच्छी खबर थी, मैंने कहा अपने मोअज़्ज़ज़ सामीन के साथ हम शेयर कर दें। यकीनन आपको ये खबर बहुत अच्छी लगी होगी। इसके अलावा एक और आम खबर जो है, मैंने कल वाली वीडियो के अंदर भी इस बात पे तबसरा किया था कि इमरान रियाज ने चूंकि एक दावा किया था, उसने कहा जी साद रिजवी साहब के सामने काफी मुतालबात रखे गए, जिन मुतालबात को उन्होंने नहीं माना और कुछ मुतालबात उन्होंने मान लिए हैं। लेकिन हकीकत में मोअज़्ज़ज़ सामीन ये बात जो है ये अवाम में ही उड़ाई गई है। इमरान रियाज जो एक सीनियर सहाफ़ी है, उसे चाहिए था कि कम अज कम इस तरह की खबर जो गैर मुसद्दिक़ा उसको शेयर न किया जाए, और वो खबर जिसका कोई मुंह नसेरा है उसको आगे जनाब क्यों तुम शेयर करते हो। तो इसलिए हम ये समझते हैं कि साद रिजवी साहब अभी तक जो है उन्होंने हुकूमत के साथ कोई मुतालबात, डील वगैरह कुछ भी नहीं की। अगर वो मुज़ाकरात कर लेते, मुतालबात मान लेते, तो जैसे मिर्जा जेलमी को एकदम फौरन जो है वो बाहर लॉन्च किया गया और फौरन बाहर भेजा गया, साद रिजवी साहब को भी एकदम मंजर आम पर लाया जाता और आपके साथ आपके भाई अनस रिजवी साहब और दीगर जो क़यादत है वो भी एकदम मंजर आम पर आ जाती। इसके अलावा मोअज़्ज़ज़ सामीन, एहसान अली आरफ साहब जो गाय बगाए तारीख के हवाले से काफ़ी अच्छी वीडियोस बनाते हैं, काफ़ी अच्छी इंफॉर्मेटिव जो है वो वीडियो देते भी हैं और न्यूज़ भी जो है वो आगे शेयर करते हैं। उन्होंने चूंकि काफ़ी कोशिश की हुई है तारीख लब्बैक के हवाले से और इसके अलावा मस्जिद रहमतुल लिल आलमीन की ओपनिंग के हवाले से उसको दोबारा खुलवाने के लिए बड़ी कोशिश कर रहे हैं। उनकी तरफ से एक बयान वीडियो का आया है कि उन्होंने कहा है कि अगर साद रिजवी साहब जो है वो एजेंसियों की तावील में है, तो लोग मुझे कॉल कर रहे हैं, मैसेज कर रहे हैं और कहते हैं जनाब आप जो हैं तो आप कोशिश क्यों नहीं करते जनाब साद रिजवी साहब की रिहाई के हवाले से, या अदालत के अंदर आप केस क्यों नहीं चलाते या उनके लिए कोशिश क्यों नहीं करते। तो उन्होंने बड़ी खूबसूरत बात कही। उन्होंने कहा जी हमने कोशिश करनी है और हमारा दिल भी चाहता है हम कोशिश करें, लेकिन इसके लिए 2 शर्तें हैं। पहली शर्त तो ये है कि तारिक लब्बैक की जो क़यादत है ये काम उसका बनता है, वो हमें जनाब वाला क्लीन चिट दें या कोई वकालतनामा दें ताकि हम जनाब वाला साद रिजवी साहब और अनस रिजवी साहब अगर वो एजेंसियों की तावील में है तो हम उनके लिए अदालत की कार्रवाई शुरू करें और सारा प्रोसीजर जो है हम उसका आगाज कर सकें। तो हमें उनके फैमिली जो है या वो लिख कर दे या इसके अलावा तारिक लब्बैक की क़यादत जो है वो लिख कर दे, तब हम ये काम करेंगे। और साथ ही उन्होंने ये बात भी कही है एहसान अली आरफ साहब ने, उन्होंने कहा जी हमने खुद भी कोशिश करके फैमिली के साथ रब्ता किया और कहा है किसी तरह फैमिली जो है वो हमें इस चीज की इजाजत दे दे, कोई परमिशन लेटर दे दे, लेकिन उनकी तरफ से भी हमें यही जवाब आया जी जो कुछ क़यादत करेगी हमें वही मंजूर है और क़यादत के अलावा हम दूसरी बात जो है वो नहीं कर सकते। मोअज़्ज़ज़ सामीन, इनकी भी एक बेहतर खबर है कि आने वाले दिनों में इंशाअल्लाह जिस तरह की क़यादत जो है उन्होंने साद रिजवी साहब की तावील और गिरफ्तारी के और हवालगी के हवाले से जो खबर लीक की थी उसके देखें कितने अच्छे तासुरात आए और कितना अच्छा आगे उसके नताइज बरामद हुए
اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ دن بدن جو ہے ٹویٹر پر بالخصوص پرسوں جو ہے وہ 1 ملین پوسٹ ہوئی تھی، ٹویٹس جو تھیں وہ تھیں، اور کل جو تھی وہ 2 ملین سے کراس ہو چکی ہے، اور آج جو ہے 2 ملین سے اوپر کا ٹرینڈ چل رہا ہے، ڈٹا ہوا ہے سعد رضوی۔ یہ ٹرینڈ آپ دیکھیں گے آپ کو مزہ آ جائے گا، لطف آ جائے گا کہ اتنے بہترین طریقے کے ساتھ تحریک لبیک کے نوجوان اور کارکنان اور محبت کرنے والے لوگ جو ہیں وہ ٹویٹس کر گئے ہیں، ایکس پر جناب والا وہ ورکنگ کر رہے ہیں کہ لوگ حیران ہو چکے ہیں۔ میں نے آپ کو شروع ویڈیو میں بھی بتایا تھا کہ اس کے نتائج آنا شروع ہو چکے ہیں، جیسے کہ کچھ لوگوں کے تاثرات میں نے آپ کو بتائے تھے، سہیل وڑائچ صاحب کا بتایا تھا کہ انہوں نے اس چیز کو اپریشیٹ کیا۔ اس کے علاوہ سہیل افریدی صاحب جو کے پی کے وزیر اعلیٰ ہیں پی ٹی آئی کے، ان کا بھی جناب والا بہت اچھا بیان آیا کہ دیکھیں جی تحریک لبیک کے کارکنان کتنی خوبصورتی کے ساتھ جناب والا اس محاذ پر بھی وہ جنگ لڑ رہے ہیں اور اس کے کتنے اچھے امپیکٹ آنے شروع ہو گئے۔ اس کے علاوہ آپ دیکھیں تو کچھ لوگ جو ہیں جن کو تکلیف بھی بڑی ہوتی ہے، اور میں یہاں رک کے یہ بات کرنا چاہوں گا، یہ کون لوگ ہیں جن کو تکلیف ہوتی ہے؟ یہ وہ منافق لوگ ہوتے ہیں جن کے بارے میں بابا جی کہا کرتے تھے کہ پیڑا اور تو پھکیا اور۔ تو اب ان کو جناب والا اور کوئی سوچتا نہیں، جب کوئی بول نہیں رہا تھا تو یہ کہتے ہیں جی تحریک لبیک والے بولتے نہیں ہیں کارکنان کی رہائی کے لیے اور قیادت کی رہائی کے لیے، رضوی برادران کی رہائی کے لیے یہ کوئی بات ہی نہیں کر رہے۔ اب جب لوگوں نے جناب اس کے لیے ورکنگ شروع کی اور تحریک لبیک کے لیے آواز اٹھانا شروع کی، بالخصوص سعد رضوی صاحب کے لیے ٹرینڈ چلایا، اور 2 ملین سے جب یہ ٹرینڈ اوپر ہوا تو میں آپ کو بتاتا چلوں، شفقت چودھری صاحب نامی بندہ جو ہے یہ ٹویٹ کرتا ہے اور اس نے لکھا اس پر رد عمل دیتے ہوئے، یہ کہتا ہے جی پنجاب حکومت کو یہ سوچنا چاہیے، بالخصوص مریم نواز صاحبہ کو یہ سوچنا چاہیے کہ جناب سعد رضوی صاحب جو ہے، سعد رضوی جو ہے یہ ایک نئی صورت کے اندر لانچ ہو رہا ہے، اور قصوری چکی کے اندر جانے کے لیے جناب زمین سے زمین تک مار کرنے والا یہ ایک نیا میزائل جو ہے یہ لانچ کیا جا رہا ہے۔ تو یہ اس نے اپنے اندر کی بڑاس نکال دیا۔ مجھے تو لگتا ہے بظاہر یہ سیافی ہے لیکن حقیقت میں یہ پی ٹی آئی کا سپورٹر ہے، اور جس طرح جناب والا اس نے ٹویٹ دیکھی ہے اور یہ ٹرینڈ دیکھا ہے تو اس کو بڑی تکلیف پہنچی ہے، اور آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس کی تکلیف کا اثر کہاں کہاں سے ظاہر ہو رہا ہے۔ اس کے علاوہ معزز سامعین، رائے افتخار صاحب جو ہیں انہوں نے پھر اس پر کمنٹ کیا، تو کمنٹ کر کے اس نے کہا جی بالکل جی پنجاب حکومت کو یہ تو جاننا چاہیے کہ سعد رضوی صاحب لانچ تو ہو رہے ہیں لیکن اس دفعہ وہ بارود سے فل ہو کر آئیں گے اور حکومت کے لیے خطرہ بن کے آئیں گے۔ یہ بڑی خوبصورت بات انہوں نے لکھی ہے، مجھے بڑی پسند آئی، یقیناً آپ لوگ بھی اس چیز کو اپریشیٹ کریں گے۔ اس کے علاوہ معزز سامعین آپ دیکھیں کہ جو یہ چیز آگے جا رہی ہے، کچھ لوگ خوش ہو رہے ہیں، کچھ لوگوں کو تکلیف جو ہے وہ زیادہ ہو رہی ہے، تو ہم تو یہی کہیں گے کہ جن کی تکلیف زیادہ ہو رہی ہے اللہ ان کی تکلیف میں اور اضافہ کرے، کیونکہ جو رضوی برادران کے چاہنے والے ہیں، تحریک لبیک کے چاہنے والے ہیں، الحمدللہ ان کی محبت کو کوئی کم نہیں کر سکتا، اور حق کی آواز کو جتنا مرضی دبایا جائے اللہ کے فضل و کرم سے وہ دوبارہ اوپر ہی ہوتی ہے، اللہ اسے فتح ضرور عطا فرماتا ہے۔ آخر میں معزز امین میں پیر سید ظہیر الحسن شاہ صاحب کی ایک لیٹسٹ نیوز جو ہے وہ بھی آپ کے سامنے پیش کر دوں، چونکہ کیس نپٹائے جا رہے ہیں، حکومت جلدی جلدی جو ہے وہ پیشیاں کر رہی ہے، کئی 26 بندوں کی پیشیاں جو ہے وہ آج بھی ہوئی ہیں اور کل بھی ہوئی ہیں، اور مزید آنے والے دنوں میں بھی ان چیزوں کو جلدی جلدی نپٹایا جا رہا ہے۔ تو بہرحال پیر سید ظہیر الحسن شاہ صاحب جو ہیں ان کو کڑی سکوٹی کے اندر، سکوٹی کے حصار کے اندر جو ہے سید زادے کو وہ جناب کوٹ لکھپت سے وہ شیخو پورہ جیل جو ہے وہ منتقل کر دیا گیا ہے۔ اب اس کے بعد آگے جو ان کا کیس ہوگا، جو ٹرائل ہوگا، ظاہر ہے آپ کو پتا ہے کہ چیف جسٹس فائز عیسیٰ کو انہوں نے جو دھمکی دی تھی، اب صرف محض دھمکی دینے پر ان کو 10 سال یا ایک قول کے مطابق 35 سال کی ناجائز اور غیر قانونی غیر شرعی سزا جو ہے وہ سنائی گئی ہے۔ یہ ہمارے ملک کا قانون ہے، یہ ہمارے ملک کا انصاف ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان ظالموں سے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے اس ملک کو محفوظ فرمائے، اور ہماری عدلیہ بالخصوص ہمارے جج جو ہیں ان کو اللہ ہدایت عطا فرمائے، اور ان کو قرآن و سنت کے مطابق شرعی فیصلے کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، نئے ٹاپک کے ساتھ انشاءاللہ پھر دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے گا اور بیل کا آئیکن دبا دیجئے تاکہ اور نئی آنے والی ویڈیو بر وقت آپ کی خدمت میں پہنچ سکے۔ آپ کی محبتوں کے بہت بڑے مشکور ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو خوش و خرم رکھے، دعا کی کثرت کریں، درود تنجینا پڑھیں، اس کے علاوہ آیت کریمہ کا ورد زیادہ کریں تاکہ اللہ تعالیٰ بر وقت جو ہے وہ رضوی برادران کو منظر عام پر لائے اور مشکلات جو ہیں وہ ختم ہو جائیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ایک نئی صبح نوید سحر جو ہے وہ ہم سب کو نصیب فرمائے۔ نئی ویڈیو میں انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے آپ کے ساتھ، اب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔